सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। मेरे हजूर क़िबला आलम हजूर शेख आलम हज़रत ख्वाजा सूफ़ी करामत रहमतुल्लाह अलैह यूं लग रहा है जैसे अभी इस गली से गुजर के गए हैं। अल्लाह अल्लाह सुभान। वही ताजगी, वही जिक्र, वही वजदान, वही दर्द, वही तड़प। सदियां भी गुजर जाएं तो वही मोहब्बत मिले तो समझो कि ये किसी अल्लाह वाले की करामत है। सुभान अल्लाह ताला इस बस्ती पे अपनी हमेशा रहमत की नज़र रखे और बस्ती के दिलों को और घरों को और कब्रों को अल्लाह अपनी याद की बरकत से क़यामत तक आबाद रखे। आमीन। यहाँ मेरे मुर्शिद की करामत है कि ज़िक्र के अकीदत के बहुत बड़े सुल्तान लेटे हुए हैं। अल्लाह ताला इन सब बुज़ुर्गों के सदक़े से हमें भी उन्हीं के नक्श कदम पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हमारी ख़ताएँ बहुत हैं लेकिन अल्लाह ताला ने हमें बड़े लजपाल मुर्शिद हज़रत ख्वाजा नवीद मद्दज़िल्लहुल अली अता फ़रमाए हैं, जिन्होंने हजूर क़िबला आलम और हजूर हज़रत ख्वाजा मुनीर हुसैन साहब रहमतुल्लाह अलैह वाली मोहब्बत को 4 गुना ज़्यादा बढ़ाया है और लजपाली फरमाई हुई है। अल्लाह हम सब को इस्तकामत अता फरमाए। बड़ी मोहब्बत से पढ़ने वाले काफ़ी अब आप बैठे हैं तो माशाअल्लाह बड़ी महफिल सजी हुई है। बेटियां भी, बहनें भी और बुज़ुर्ग भी, दोस्त भी, भाई भी, सभी बड़े सरशार हैं हजूर के इश्क में, हजूर की मोहब्बत में। अल्लाह सलामत रखे। दुरूद पाक सभी आबाद। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। आप 160 की स्पीड पे पढ़ रहे हैं सारे। मैं सोच रहा हूँ कि अब मैं कौन सी स्पीड से शुरू करूँगा। दुरूद पाक एक दफ़ा फिर पढ़िए सभी आबाद। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। बलगल उला बिकमालिही कशफ दुजा बिजमालिही। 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 बलगल उला बेबलगल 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 उला बेकमालिही
کشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله یہ جو وجد ہے میرا فرش ہے یہ جو وجد ہے میرا فرش ہے یہ جو ذکر ہے میرا عرش ہے یہ جو وجد ہے میرا فرش ہے یہ جو ذکر ہے میرا عرش ہے مجھے اس میں تیرا جمال ہے یہ اسی لیے تو دھمال ہے یہ جو ذکر ہے میرا فرش ہے یہ جو ذکر ہے میرا فرش ہے یہ جو وجد ہے میرا عرش ہے یہ جو وجد ہے میرا عرش ہے مجھے اس میں اس کا جمال ہے مجھے اس میں اس کا جمال ہے یہ اسی لیے تو دھمال ہے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ سہانی رات تھی اور پرسکون زمانہ تھا اثر میں ڈوبا ہوا جذب عاشقانہ تھا انہیں تو عرش پہ محبوب کو بلانا تھا ہوس تھی دید کی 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 معراج کا بہانہ صلی اللہ علیہ تصورات سجی تھی ابھی ابھی نظروں میں مصطفیٰ کی گلی تھی ابھی ابھی سینے میں رک رہا تھا میرا دم اسی لیے طیبہ سے دل کی ڈور ہلی تھی ابھی ابھی شاید کہ مجھ کو یاد کیا تھا حضور نے ایک چوٹ سی جگر پہ لگی تھی ابھی ابھی معلوم کر رہے تھے فرشتوں سے جبرائیل اس کی زبان پہ نعت نبی تھی ابھی ابھی وہ آئیں گے اور دیکھیے وہ آ گئے حضور منکر سے میری شرط لگی تھی ابھی
ابھی اتنا کرم ہوا کہ مقدر بدل گئے، اتنا کرم ہوا کہ مقدر بدل گئے، یاد نبی میں آنکھ لگی تھی ابھی ابھی، تنویر چشم تر کی حقیقت نہ پوچھئے، ماہ عرب سے آنکھ ملی تھی ابھی ابھی، ملی تھی ابھی ابھی، ملی تھی ابھی ابھی، ملی تھی ابھی ابھی، صلی اللہ علیہ صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، جسے چاہا در پہ بلا لیا، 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 جسے چاہا اپنا بنا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے، صلو علیہ وآلہ، صلو صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، نبی عطش و سخا کا عدم ہے کہ سوئے پاک ہے عبر کرم پر سنہارے، رم جھل رم جھل ادھر بھی گرا جانا، بشمس و نظر کے الہی جو بقی برسی برسے بکنی، کوری جوت کی جھل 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 میں رچی، مورے شکل نہ ہونا جانا، الروح فدا کا فضل ہر کا، یک شوق دیگر پر زن عشقا، مورا دھن بن دھن سب پھونک دیا، یہ جان بھی پیارے جلا جانا، یہ جان بھی پیارے جلا جانا، البحر اولا والبحر جو تغا من بے کس طوفان ہو شروع، مجدھار میں ہوں بگڑی ہے ہوا، موری نیا پار لگا جانا، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ زلف
सजन दे काले कुंडल जुल्फ सजन दे आप झले हुण केड़ा अख अंदर अख पावे मोहब्बत अख अंदर अख पावे मोहब्बत टूट खड़े होई दिल मेरा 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 सल्लो अलैहि सल्लो अलैहि असलाया जिदे नल असलाया ओदे वर्ग न कोई सल्लल्लाहु अलैहि बाबा घड़ी अज आई हुई है घड़ी अज आई हुई है बाबा घड़ी अज आई हुई ख्वाजा करामत ने मेरे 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 ख्वाजा करामत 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 ख्वाजा साडी ठाठ बनाई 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 सल्लो अलैहि व आलिहि सल्लो अलैहि व आलिहि सल्लो अलैहि व आलिहि सल्लो अलैहि व आलिहि सल्लो अलैहि व आलिहि
صلوا علیہ وآلہ